नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। देखिए नाज़रीन, आज हम जिस टॉपिक को लेके आए हैं और जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे आपके सामने, जो अपनी बात रखेंगे, वो बहुत ही अहम और समझिए कि हालात हाज़रा और समझिए कि जो लोग ये कहते हैं कि जो है इस्लाम ने हमें क्या दिया और सारी तरक्की के रास्ते में जो रुकावटें हैं वो इस्लाम है। और कुछ लोग इस्लाम को गलत भी कहते हैं और इस्लाम के ताल्लुक़ से बहुत सारी बातें कहते हैं। तो उसी के ताल्लुक़ से और बहुत ही टॉपिक अहम है, ज़रूर सुनिएगा और कहीं जाइएगा नहीं, पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। और अपनी बात शुरू करने से पहले हम आप सब से कहते हैं कि जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और लाइक कमेंट ज़रूर करें। सबसे पहली बात ये कि देखिए, अल्लाह ताला ने 22वें पारे के अंदर या 21वें पारे के अंदर अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि वल्लज़ीना साउ फ़ी आयातिना मुआजिज़ीना, कि जो शख्स भी हमारी आयतों को नाकाम करने की कोशिश करता है, यानी कुरान पाक की आयतों को नाकाम करने की, उसको गलत ठहराने की कोशिश करता है, तो उलाइका लहुम अज़ाबुम मिन रिज्ज़िन अलीम, हम उन लोगों के लिए बहुत ही दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखे हैं। तो इन दिनों आप जो है समझिए कि वीडियो बहुत ही वायरल और बहुत सारे लोगों ने देखा भी, और इससे पहले हमारे जो है इसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो है वसीम रिजवी, जो पहले हुआ करते थे। अभी उनका नाम जो है जतिंदर त्यागी या कुछ ऐसे नाम है। वो जो है अपनी वीडियो में उन्होंने एक वीडियो बनाने के बाद जो वायरल हुई, तो उन्होंने अपनी वीडियो में जो इस वक्त आपके मोबाइल की स्क्रीन पर दिख रहा होगा, उन्होंने ये कहा कि हमने समझिए कि अपने केस के लिए न जाने किस से जो है उन मौलवी मुल्लाओं को उनको जो है नीचे गिराने की, उनकी बातों को झुठलाने की कोशिश की, और हमने गैर मज़ाहिब के धर्मों को अच्छा उनके सामने हमने जो है अच्छी तारीफ़ें की और उनके धर्म को हमने अपनाया, और जिसको हमने अपना भाई या बेटा या कुछ भी माना हो वो जो है उनको हमने उनकी खातिर इस्लाम को हमने ठुकराया और इस्लाम की कुरान पाक की आयतों को कुरान पाक को झुलाने की कोशिश की, और हम जो है अपना धर्म जो है परिवर्तन किया और जो हम जो इस्लाम से समझिए कि गैर मज़ाहिब में दाखिल हो गए। तो यहाँ आने के बाद मैं डिप्रेशन में आ गया हूँ और सब लोगों ने हमारा साथ छोड़ दिया है और हम अकेले परेशान हैं। केस को लेके भी और बहुत सारी चीज़ों को लेके हम परेशान हैं। हमारे ऊपर समझिए कि डिप्रेशन का दबाव, यानी कि लोगों के इतने दबाव आ रहे हैं और हर तरफ से जो है किसी के ताल्लुक़ से जो है दबाव आ रहे हैं। तो देखिए कि वो उनका ये कहना है, उन्होंने ख़ुद कहा कि जो है मैं बहुत ही डिप्रेशन में हूँ और मैं सुसाइड के करीब होता चला जा रहा हूँ। जी, जो लोग पहले कुरान को इस्लाम को गलत कह रहे थे, जो इस्लाम को कह रहे थे कि कुरान जो है इसमें तहरीफ़ हुई है, कुरान के अंदर ये बातें गलत हैं, ये हैं वो हैं, उन्होंने तहरीफ़ की और बहुत सारी बातें उन्होंने कुरान के ताल्लुक़ से की, और आवाम के सामने भी उन्होंने जो खूब दिलजोई के साथ और जिनका उन्होंने साथ दिया और जिसके साथ उन्होंने जो है जाके इस्लाम को ख़त्म करके या किसी दूसरे मज़ाहिब में दाखिल हुआ, तो उस वक्त तो उनको बहुत अच्छा लगा। ज़ाहिर सी बात है कि शुरू की जो है 4 दिन की चांदनी, फिर उसके बाद रात अंधेरी। वही तो शुरू में लोगों ने उनको जो है खूब रिस्पेक्ट दिया और लोग उनके आगे पीछे घूमते रहे, हर जगह जो है यूट्यूब पे छाते रहे, और जो है समझिए कि मीडिया का एक जो है समझिए कि एक ये बनता रहा, तो उनके दिलों को खुशी मिली, जिसको कुरान ने कहा कि वज़य्यन लहुमुश्शैतानु अमालहुम, शैतान ने उनके सामने उनके आमाल को अच्छा जो है समझ के पेश किया। जब अच्छा पेश किया तो इनकी दिल को बहुत खुशी हुई और इन्होंने सोचा कि सुकून तो इसमें है, जबकि कुरान क्या कहता है कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, दिल को सुकून, और सुकून अगर चाहते हो तो वो इस्लाम के अंदर ही है। तो जाहिर सी बात है कुरान तो दो टोक बात करता है, दो चार की बात करता है, सीधी बात करता है। तो भाई हमारी इस्लाम में दाखिल हो जाओ, अमन व अमान से रहोगे, सुकून से रहोगे, हमें अल्लाह मान के चलो, और हमें जो है एक समझो कि इस दुनिया का बनाने वाला मैं ही हूँ
اور مجھ پر ہی ایمان لاؤ اور میری ہی عبادت کرو گے تو انشاءاللہ تم کو سکون ملے گا۔ اور اسی دھرم کے اندر، اسی اسلام کے اندر اللہ تعالیٰ نے سکون رکھا ہے۔ لیکن یہ باتیں لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت جو ہے سمجھیے کہ ہر ایک انسان کا پیٹ بھرا ہوا ہے، ہر ایک انسان سوچتا ہے کہ ارے ہمیں تو واہ واہی مل رہی ہے۔ تو شروع میں تو ان کو جو عزتیں مل رہی تھی اور لوگ جو ان کا ساتھ دے رہے تھے، تو یاد رکھیے کہ اس دنیا کے اندر ایک دستور ہے، وہ کہتے ہیں نا دنیا کے اندر جب لوگ خدا کو بھول جاتے ہیں تو یہ تو لوگوں کی بات کیا ہے۔ تو جس خدا نے ان لوگوں کو پیدا کیا، اس کو پیدا کیا، جس خدا نے تمام دنیا کو بنایا، لوگ اس خدا کو بھول جا رہے ہیں تو ہم اور آپ کیا ہیں؟ تو ویڈیو ضرور دیکھ لیجئے، پھر اس کے بعد آپ جو ہے آپ کامنٹ بھی کیجئے گا اور پھر اپنی رائے بھی ضرور دیجئے گا۔ میرے خلاف جو فرضی مقدمہ لکھوایا گیا، میں سناتن دھرم کے سبھی سنگٹھنوں مہامنڈلیشوروں کے دروازوں پر گیا، ان سے کہا کہ بھائی میری اچ ستریہ جانچ کرا دیجئے۔ پرانے لکھنؤ کی پولیس اپنے اونچے ادھیکاریوں کو گمراہ کر رہی ہے، ان کے دباؤ میں۔ تو آپ نے ویڈیو دیکھی، دیکھنے کے بعد دیکھیے کہ بات واقعی میں صحیح ہے۔ اب یہ دھیرے دھیرے سمجھیے کہ جو ہے ڈپریشن اور سمجھیے کہ سوسائڈ کے قریب ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ ان کے ساتھ اب تو ہے کوئی بھی ہے نہیں، تو پتہ یہ چلا کہ جو شخص بھی، اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر ہی سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ، ایسے تو ہم کسی کے لیے جو ہے ہمارا آپ کوئی بھی ہو، اسلام تو ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ کسی کے لیے آپ بد دعا کریں یا اس طرح کی باتیں کہیں۔ ہمیں بھی اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اگر اللہ نے ان کی ہدایت میں، ان کے مقدر میں اگر ہدایت لکھا ہے تو وہ آ سکتے ہیں، ابھی وہ اسلام کے اندر داخل ہو سکتا ہے اور ان کے لیے راستہ کھلا ہوا ہے، وہ الگ بات ہے، باقی اللہ ہدایت دینے والے ہیں۔ لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر ہی اللہ تعالیٰ کچھ ایسی باتیں، کچھ ایسا کر کے دکھلا دیتے ہیں لوگوں کے سامنے، تو لوگوں کے لیے ایک عبرت بن جاتی ہے، لوگ اس سے نصیحت حاصل کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے۔ جیسے کہ پچھلے انبیاء کرام کے جو قومیں تھیں، ان کے واقعات کو دیکھیے، تو یہ واقعات اس لیے ہیں کہ ہم لوگوں کے لیے عبرت کے لیے ہیں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ دیکھیے دنیا کے اندر آپ کہیں بھی رہیں، کسی بھی کونے میں رہیں، اللہ نے جو سکون، جو اطمینان، جو سکون کی زندگی جس میں رکھی، وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کے اندر رکھی، کامیابی اسی میں ہے۔ تو اگر ہم قرآن پاک کی آیتوں کو جھٹلانے کی کوشش میں لگے رہیں گے، اگر ہم قرآن پاک کی آیتوں کو ناکام کرنے کی کوشش میں لگے رہیں گے، تو اللہ تعالیٰ نے صاف صاف کہا کہ اولئک لہم عذاب شدید اولئک لہم رجز علیم۔ جگہ جگہ قرآن نے کہا کہ ہم ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھے ہیں، اور ایسا دردناک عذاب تیار کر رکھے ہیں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو لہٰذا ہم اور آپ کوشش یہ کریں جب تک دنیا کے اندر رہیں، اللہ سے دعا بھی یہی ہونی چاہیے کہ یا اللہ جب تک دنیا کے اندر رہیں، اسلام کے ساتھ یعنی ایمان پر ہماری زندگی چلے، اور آخری دم تک بھی جو ہے سمجھیے کہ جب موت آئے تو ایمان کی حالت میں موت آئے، یہ سب سے اہم ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو سے جب ہم نے دیکھا تو ہمیں بھی بہت افسوس ہوا، اور ایک چیز ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ واقعی میں اللہ نے جو دین کے اندر، اپنے دین کے اندر جو کامیابی، جو سکون رکھا ہے، وہ کسی بھی دھرم میں کہیں پر بھی سکون نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ زنا یا کوئی بھی چیز گناہ والا کام، حرام چیزوں میں مزہ آتا ہے، لذت ہے کچھ دیر کے لیے، لیکن سکون نہیں ہے۔ تو اسلام کے اندر اگر آپ آ جاتے ہیں تو اسلام ساری حرام چیزوں کو کہتے ہیں کہ اس کو چھوڑ دو، اور جو حلال ہے اس کو آپ اپنائیے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ حلال میں جو مزہ ہے، جو سکون ہے، وہ حرام میں نہیں ہے۔ اس لیے قرآن نے صاف صاف کہا کہ پہلے ایمان میں صحیح سے داخل ہو جاؤ۔ جب ہم اور آپ ایمان میں داخل ہو جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم اور آپ اللہ کی باتوں کو ضرور مان کر چلیں گے۔ جی یہ ہے۔ تو چلیے، بہت بہت شکریہ، آپ سب لوگوں نے پوری ویڈیو دیکھی، اور آپ کے ذہن میں اور آپ کی کیا رائے ہے اس کے بارے میں آپ ضرور کامنٹ کر کے جائیے، اور ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔